हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बहुत बड़े रसूल गुजरे हैं। आप पर तौरात नाजिल हुई। उनकी कौम, जिन्हें इस वक्त यहूदी कहा जाता है, उन्हीं बनी इज़राइल की हिदायत और निजात का काम आपके सुपुर्द हुआ और कुरान पाक में आपका बार बार जिक्र आता है। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का किस्सा तो आप पहले सुन चुके हैं। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दो बेटे बहुत मशहूर हैं, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम। हज़रत इस्माइल मक्का मुकर्रमा में ठहरे, जहां हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उन्हें वालिदा के साथ छोड़ आए थे। जहां उनकी औलाद खूब फुली फली, उन्हीं में हमारे रसूल पाक जनाब मोहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। हज़रत इसहाक के बेटे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम थे, जिनका दूसरा नाम इज़राइल यानी अल्लाह का बंदा था। उनकी औलाद बनी इज़राइल कहलाई। यह लोग हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की वजह से मिस्र में आबाद हुए थे, जहां का किस्सा पहले तहरीर कर दिया गया है, जहां वह मिस्रियों के 400 साल तक गुलाम बने रहे। मिस्र पर उस जमाने में खिब्तियों की हुकूमत थी। उनका बादशाह फिरौन कहलाता था। यह बनी इज़राइल पर तरह तरह के जुल्म करता था। अल्लाह ताला ने रहम फरमाया और बनी इस्राइल की हिदायत और आज़ादी के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पैदा किया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का लक़ब कलीमुल्लाह है, क्योंकि वह अल्लाह ताला से हम कलाम करते थे। आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम इमरान अलैहिस्सलाम और भाई का नाम हारून अलैहिस्सलाम था। आप में ताकत और कुव्वत 10 आदमियों के बराबर थी। एक रोज फिरौन ने ख्वाब देखा कि बैतुल मुक़द्दस से मिस्र के जानिब एक आग बढ़ता चला आ रहा है। वो आग तमाम मिस्र वालों को जला डालता है, मगर इस आग से बनी इस्राइल के घर महफूज रहते हैं। फिरौन ने इस ख्वाब की ताबीर अपने पास मौजूद काहिनों से पूछी, तो उन्होंने बताया कि बनी इस्राइल में बहुत जल्द एक लड़का पैदा होने वाला है, जो तेरी हुकूमत को तबाह करके अपने कौम को आज़ाद करा लेगा, और जिसकी वजह से खिब्तियों यानी कि फिरौन के मानने वालों की हलाकत होगी। ख्वाब की ताबीर सुनकर फिरौन डर गया और एक खौफनाक हुक्म जारी किया कि बनी इस्राइल में जो भी लड़का पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए। चुनांचे बनी इस्राइल में जो भी औरत हामिला होती तो उस पर कड़ी निगरानी की जाती, और अगर लड़का होता तो कत्ल कर दिया जाता। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा जब हमल से हुई तो इसकी खबर किसी को न हुई। उन्होंने सबसे छुपाए रखा, और जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए तब भी सिवाय करीबी रिश्तेदारों के किसी को मालूम ना हुआ। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वालिदा के दिल में ख्याल डाला कि जब भी कोई डर और खौफ महसूस करो तो बच्चे को दरिया में बहा देना। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा ने जब एक दिन बच्चे की जान को खतरा महसूस किया तो उन्होंने बच्चे को यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को एक संदूक में रखकर दरिया ए नील में बहा दिया, और मूसा अलैहिस्सलाम की बहन से कहा कि तू पीछे पीछे जा और अपने भाई की निगरानी करती जाना। चुनांचे वह संदूक दरिया के किनारे जा लगा। वहीं फिरौन का महल था। महल के दरबारियों ने संदूक को निकाल लिया। फिरौन की बीवी आसिया, जो नेक खातून थीं, मूसा अलैहिस्सलाम को देखा और फिरौन से कहा, ये तेरी और मेरी आंखों की ठंडक है और इसे अपना बेटा बना लें। फिरौन ने अपने बीवी की बात मानी और उस बच्चे यानी मूसा अलैहिस्सलाम को अपने पास महल में रख लिया। अब उन्हें दूध पिलाने की फिक्र हुई तो वह किसी औरत का दूध नहीं पीते थे। उनकी बहन, जो उस संदूक के पीछे लगी हुई थी, यह सब कुछ देख रही थी। उन्होंने कहा कि मैं एक अम्मा का पता देती हूं जो उसको पाल लेगी और अच्छी तरह से देखभाल कर लेगी। और उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मां का पता बताया। इस तरह अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को वापस उनकी मां के पास लौटा दिया। अल्लाह ताला हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपने कौम के दुश्मन फिरौन के घर में परवरिश दिलाते रहे, यहां तक कि जवान हो गए। एक रोज का किस्सा है कि वह सुबह सवेरे शहर आए। उस वक्त सबके सब आराम से सो रहे थे। उन्होंने अपने कौम के एक आदमी को देखा जिसे खिब्ती मार रहा था, क्योंकि वह इससे काम लेना चाहता था और वह इनकार कर रहा था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अपने कौम की जिल्लत बर्दाश्त ना हो सकी
और उसकी मदद के लिए मजबूर हो गए। उन्होंने उस खिप्ती को घूंसा मारा कि उसकी जान निकल गई। उसका मरना था कि हुकूमत में खलबली मच गई कि मूसा ने हमारी कौम के आदमी को मार डाला। चुनांचे हुक्म दिया गया कि उन्हें कत्ल कर दिया जाए। मगर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को वक्त पर खबर मिल गई और वह मदियन की तरफ चले गए, जो हजरत शोएब अलैहिस्सलाम का शहर था। मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से निकलकर भूखे प्यासे और लंबे सफर से आप मदियन पहुंचे तो देखा कुएं के पास बहुत से लोग जमा है जो अपने अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं, मगर दो लड़कियां अपने जानवरों को लिए एक तरफ खड़ी है। हजरत मूसा ने उनसे पूछा कि तुम यहां क्यों खड़ी हो? उन्होंने कहा, हमारा बाप बूढ़ा है, हम इस इंतजार में खड़े हैं कि यह लोग अपने जानवरों को पानी पिला ले तो बचा हुआ पानी अपने जानवरों को दे। तो उन्होंने पानी खींचा और उनके जानवरों को पानी पिला दिया और एक दरख्त के नीचे जाकर बैठ गए, क्योंकि शहर में किसी से जान पहचान न थी। वह दोनों लड़कियां हजरत शोएब अलैहिस्सलाम की साहिबजादियां थीं, जिनका किस्सा आप पहले सुन चुके हैं। उन्होंने घर जाकर अपने वालिद से तमाम किस्सा बयान किया और उनके फरमाने पर दोनों लड़कियों में से एक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास शर्माते हुए आई और कहा कि मेरे वालिद आपको बुला रहे हैं, क्योंकि आपने जो हमारे बकरियों को पानी पिलाया उसकी उजरत दे सके। हालांकि मूसा अलैहिस्सलाम ने यह अमल कोई उजरत के लिए नहीं किया था, लेकिन उनको सख्त हाजत थी, इसलिए आप उनके साथ चल पड़े। जब घर पहुंचे तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की शोएब अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी मुसीबत का किस्सा सुनाया तो हजरत शोएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब डरने की जरूरत नहीं, अल्लाह ने आपको जालिम कौम से बचा लिया है। हजरत शोएब अलैहिस्सलाम की बेटी ने कहा कि आप उनको मजदूरी पर रख लें, क्योंकि ये ताकतवर भी हैं और ईमानदार भी। फिर हजरत शोएब अलैहिस्सलाम ने अपने एक बेटी से उनके निकाह की बात कही और मेहर के एवज 8 साल मजदूरी को कहा, और यह भी कहा कि अगर 10 साल करें तो ये बेहतर और एहसान है। चुनांचे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने 10 साल पूरे किए। 10 साल पूरे करने के बाद मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने वतन मिस्र जाने का इरादा किया और अपने बीवी को साथ लिए वापस चले। सफर के दौरान सर्दी काफी थी, अंधेरी रात थी। मूसा अलैहिस्सलाम को दूर पहाड़ी पर एक आग दिखाई दी। वह अपनी बीवी को बोले, मैं आग ले आता हूं ताकि सर्दी से बचा जा सके। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आग के पास पहुंचे तो देखा वो कोई आग नहीं थी, बल्कि एक दरख्त से नूर निकल रहा था। मूसा अलैहिस्सलाम बहुत हैरान हुए। जब और करीब हुए तो उसमें से आवाज सुनाई दी। ये आवाज अल्लाह रब्बुल इज्जत की अपने बंदे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान थी। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, मैं तुम्हारा परवरदिगार हूं। फिर आवाज आई, ये तुम्हारे हाथ में क्या है? मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, ये मेरी लाठी है जिससे टेक लगाता हूं और अपने बकरियों के लिए पत्ते झाड़ता हूं, और भी फायदे हैं। फिर हुक्म हुआ, इसे नीचे जमीन पे डाल दे। जो ही मूसा अलैहिस्सलाम ने लाठी नीचे गिराई, वह सांप बनकर दौड़ने लगा। ये देख आप अलैहिस्सलाम पीठ फेर कर भागे। फिर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, मूसा डर मत, रुक जा और इसको पकड़, हम दोबारा लाठी बना देंगे। आप अलैहिस्सलाम ने सांप को पकड़ा तो वह लाठी बन गया। अल्लाह ताला ने फिर फरमाया, अपने हाथ को अपने गरेबान में डाल। मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया। जब हाथ बाहर निकाला तो आपका हाथ सूरज की तरह चमकने लगा। इन दोनों निशानियों के साथ साथ अल्लाह ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन के पास भेजा और फरमाया, इस मुल्क में फिरौन ने फसाद फैला रखा है और सरकशी पर कमर बांध रखी है। आपने फरमाया कि मुझे डर है कि वह मुझे झूठ लाएगा। मैंने उसके एक आदमी को मार दिया था, अब वह मुझे मारने की कोशिश करेगा। मेरा जी रुकता है, मेरी जुबान खोल कि लोग मेरी जबान समझ लें और मेरे भाई हारून को भी मेरे साथ कर दें कि मुझे कुव्वत मिले। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल हो गई। इस तरह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हारून अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नबूवत से सरफराज फरमाया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वापस हुए और अपने भाई हजरत हारून अलैहिस्सलाम को साथ लिया और फिरौन के महल पहुंचे। महल के दरबानों ने
آپ کو اندر جانے نہیں دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، میں قاصد ہوں، یعنی پیغام لے کر آیا ہوں، تو دربانوں نے اندر جانے دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو دین کی دعوت دی تو فرعون نے کہا کہ تیرا رب کون ہے؟ جواب میں موسیٰ علیہ السلام نے کہا، وہ آسمانوں اور زمین کے تمام چیزوں کا رب ہے۔ یہ بات موسیٰ علیہ السلام نے تمام درباریوں سے مخاطب ہو کر کی تھی۔ پھر فرعون بولا، اگر تو اپنے وعدے میں سچا ہے تو نشانیاں پیش کر۔ اب موقع آ گیا تھا کہ وہ دونوں موجے پیش کیے جائیں۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی زمین پر رکھ دیا تو وہ اژدہا بن گیا، اور اپنے گریبان سے ہاتھ نکلا تو وہ چمکنے لگا۔ فرعون نے کہا، یہ تو سوائے جادو کے اور کچھ نہیں ہے، اور کہا کہ تمہارے مقابلے میں بھی مشہور جادوگروں کو لاؤں گا۔ موسیٰ علیہ السلام کو اسی وقت کا انتظار تھا کہ سب کے سامنے دعوت پیش کی جائے۔ مقابلے کا دن مقرر ہوا۔ فرعون نے ماہر جادوگروں کو منتخب کیا اور یہ بھی اعلان کرایا کہ جو موسیٰ کو اپنے جادو سے پست کرے گا تو اسے مالا مال کر دے گا۔ مقابلے کا دن آ پہنچا، لوگ ایک میدان میں جمع ہوئے۔ 40 جادوگروں کی جماعت میدان میں حاضر ہوئی۔ جادوگروں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ پہلے تم ڈالو۔ پھر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو وحی کی کہ پہلے وہ ڈالے۔ چنانچہ جادوگروں نے اپنے پاس جو رسی اور لکڑی تھی اسے زمین پر ڈال دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ رسیاں حرکت کرنے لگیں۔ لوگوں کے نظروں پر جادو کر دیا، گویا وہ رسیاں سانپ دکھنے لگیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے وحشت محسوس کی تو اللہ تعالیٰ نے وحی کی کہ یقیناً تو ہی غالب آئے گا، اور تیرے ہاتھ میں جو لاٹھی ہے اسے زمین پر ڈال دے۔ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے جیسے ہی اپنی لاٹھی زمین پر ڈالی تو ایک اژدہا بن کر تمام جادوگروں کی رسیوں کو نگلنا شروع کر دیا۔ جب جادوگروں نے یہ منظر دیکھا تو سمجھ گئے کہ یہ جادو نہیں ہو سکتا بلکہ ایک اللہ کی طرف سے ہے۔ سارے جادوگر سجدے میں گر گئے اور بولے، ہم تو موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لاتے ہیں۔ جب فرعون نے دیکھا کہ سارے جادوگر ایمان لے آئے ہیں تو بولا کہ میرے اجازت کے بغیر تم موسیٰ پر ایمان کیسے لا سکتے ہو؟ اور کہا، موسیٰ نے تم سب کے اوپر بھی جادو کر دیا ہے۔ پھر بولا، میں تمہارے ہاتھ پاؤں مخالف سمتوں میں کٹوا کر کھجور کے تنوں پر لٹکوا دوں گا۔ اس پر جادوگروں نے جواب دیا، تجھے جو کرنا ہے کر ڈال، ہم تمہیں کوئی ترجیح نہیں دیتے، اور تو سوا دنیا میں ہمیں سزا دینے کے علاوہ اور کر بھی کیا سکتا ہے؟ چنانچہ فرعون نے انہیں سزا دینے کا حکم دیا۔ آخرکار اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو وحی کی کہ راتوں رات تو میرے بندوں کو لے کر نکل جا۔ صبح جب فرعون کو یہ معلوم ہوا تو اس نے ان کا پیچھا کرنے کا حکم دیا۔ موسیٰ علیہ السلام اپنے لشکر کو لیے بحر احمر کے کنارے پہنچے۔ جب انہوں نے پیچھے مڑ کر دیکھا کہ فرعون اور اس کا لشکر پیچھا کرتے ہوئے آ رہا ہے، بنی اسرائیل پریشان ہو گئے کہ اب کیا ہوگا۔ پیچھے فرعون اور اس کا لشکر اور آگے سمندر کی اونچی لہریں۔ پھر موسیٰ علیہ السلام کو وحی کی گئی کہ پانی پر اپنی لاٹھی مارو۔ جو ہی آپ نے لاٹھی ماری تو سمندر میں راستہ بن گیا اور پانی پہاڑوں کی طرح کھڑا ہو گیا۔ سب کے سب اس راستے سے باہر نکل گئے۔ اب جیسے ہی فرعون اور اس کا لشکر پانی کے پاس پہنچے تو دیکھا کہ سمندر میں راستہ بنا ہوا ہے۔ پہلے تو فرعون ڈرا کہ یہ کیا ماجرا ہے، لیکن پھر اس نے اپنے گھوڑے اور لشکر کو لے کر اس راستے پر داخل ہوا۔ ادھر بنی اسرائیل کا آخری آدمی سمندر سے نکل رہا تھا اور دوسری طرف فرعون کا آخری آدمی سمندر میں داخل ہو رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے پانی جا ملا اور فرعون اور اس کا لشکر پانی میں غرق ہو گئے۔ سمندر کے پار ہو کر یہ لوگ مصر کے ریگستان میں سفر کر رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں دھوپ کی تکلیف سے بچانے کے لیے ان پر ابر کا سایہ کر دیا اور ان کے کھانے کے واسطے من و سلوا بھیج دیے، جو کہ زمین اور پیڑوں پر جگہ جگہ سفید اولے کے دانے کی طرح اوس کی شکل میں آسمان سے برس کر گری ہوئی ہے۔ کھایا تو بہت میٹھے حلوے کی طرح تھی۔ یہ من تھا، اور دن میں تیز ہوا چلی اور تھوڑی دیر میں بٹیروں کے جھنڈ زمین پر اترے اور پھیل گئے۔ بنی اسرائیل ان کو بھون کر کھانے لگے۔ یہ سلوا تھا اور ان کو 12 قبیلوں میں تقسیم کر دیا اور ہر ایک کے لیے پانی کا ایک چشمہ مقرر کر دیا، مگر زیادہ دیر تک
وہ ان چیزوں پر صبر نہ کر سکے اور گیہوں اور ساگ، ککڑیاں، لہسن اور پیاز کی خواہش کی، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مجبوراً انہیں شہر جانے کی اجازت دے دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ کا وعدہ تھا کہ جب بنی اسرائیل غلامی سے آزاد ہو جائیں گے تم کو شریعت دی جائے گی۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کی وحی کے اشارے طور پر پہنچے اور وہاں اللہ کی عبادت کے لیے اعتکاف کیا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام طور پر اعتکاف کے لیے جا رہے تھے تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی ہارون علیہ السلام سے کہا، تو میرے پیچھے میری قوم میں نائب رہنا اور ان کی اصلاح کا خیال کرنا اور فساد پیدا کرنے والے کی راہ پر نہ چلنا۔ جب 40 رات پورے ہو گئے تو اللہ نے حضرت موسیٰ کو ہم کلامی کا شرف بخشا تو وہ پکار اٹھے، پروردگار مجھے اپنا جمال دکھا کہ تیری طرف نظر کر سکوں۔ حکم ہوا، تو مجھے نہیں دیکھ سکے گا مگر ہاں اس پہاڑ کی طرف دیکھ، اگر یہ تجلی حق کی تاب لے آیا اور اپنی جگہ ٹکا رہا تو مجھے دیکھ سکے گا۔ پھر جب اللہ تعالیٰ نے تجلی کی تو اس تجلی نے پہاڑ ریزہ ریزہ کر دیا اور موسیٰ علیہ السلام گش کھا کر گر گئے۔ جب موسیٰ علیہ السلام کو ہوش آیا تو بولے، اللہ تیرے لیے ہر طرح کی تقدیس ہو، میں تیرے حضور توبہ کرتا ہوں اور سب سے پہلے یقین کرنے والوں میں ہوں۔ اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام کو تورات عطا کی گئی۔ بہرحال حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تختیوں کی شکل میں تورات عطا ہوئی اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیا گیا کہ ہمارا قانون یہ ہے کہ جب کوئی قوم ہدایت پہنچنے اور اس کی سچائی پر دلیل اور روشن حجت آ جانے کے باوجود بھی سمجھ سے کام نہیں لیتی اور گمراہی اور باپ دادا کی بوڑھی رسم پر ہی قائم رہتی ہے اور اس پر اصرار کرتی ہے، تو پھر ہم بھی اس کو اس گمراہی میں چھوڑ دیتے ہیں اور ہمارے حق کے پیغام میں ان کے لیے کوئی حصہ باقی نہیں رہتا، اس لیے کہ انہوں نے حق قبول کرنے کی استعداد اپنی سرکشی کے بدولت برباد کر دی۔ ادھر ان کی غیر حاضری میں ان کی قوم نے سونے چاندی کا ایک بچڑا بنا لیا اور اسے پوجنا شروع کر دیا۔ حضرت ہارون علیہ السلام نے انہیں بہت سمجھایا مگر وہ نہ مانے۔ آخر تنگ آ کر وہ چپ ہو گئے کہ کہیں ان میں زیادہ اختلاف نہ ہو جائے۔ تر سے واپس آ کر آپ علیہ السلام نے ان لوگوں کو بتایا کہ تم نے بہت برا کیا۔ سب نے اپنے گناہوں کا اقرار کیا اور آئندہ کے لیے توبہ کی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اور بھی بہت سے قصے ہیں، لیکن یہ مختصر سے قصے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زندگی سے جڑے کچھ خاص قصے اور فرعون کی ہلاکت کا ذکر کیا گیا ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔